अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों खुश रहा करें, खुश रहा करें। मैं कहता हूँ कभी इस दिल को परेशान मत होने दिया करें। मैं अपना तजर्बा आपको बयान करता हूँ, एक ऐसा तजर्बा कि वीडियो पूरी देखिएगा, आपको इंशाअल्लाह आज के बाद कभी दौलत, रिज़्क, माल, इज्जत की कमी ना होगी। दोस्तों मैं यानी कि ज़िंदगी में एक अपना तजर्बा बयान करूं कि मैं थोड़ा सा वो कहते हैं ना कि बंदा फौरी तौर पर परेशानी कबूल करने वाला होता है, डिप्रेशन ले लेता है। मेरी तकरीबन इस तरह ज़िंदगी गुजरी है, लेकिन यहाँ तक आकर मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि जो बंदा अपने आप को ज़रा सा देखें, सिर्फ कहना होता है कि मेरा मालिक अल्लाह है और अपने आप को मजबूत करे, उसका कभी बुरा नहीं होता। कभी कभी उसका बुरा नहीं होता, कभी उसको कमी नहीं लगती। ये मेरी जिंदगी का तजर्बा है जो मैं यहां पर आपको बयान कर रहा हूं। तो दोस्तों, जब से मैं एक अमल आपको बताता हूं कि मेरी इतनी तंगदस्ती थी मेरे ऊपर कि मेरे जेब में पैसे ना हुआ करते थे। जब मैं जब बंदा ये 16, 17, 18 साल की उम्र थी, ये वो उम्र होती है जब उमंगें बनने की जवान होती नहीं है बल्कि शुरू हो रही होती हैं। इस दौर में हमारा जो ख़ानदान था वो कोई गरीब नहीं था, लेकिन मुझे तंगी दी गई। अब वो कहानी मैं यहाँ पर बयान नहीं करना चाहता। मैंने बड़ी बड़ी शदीद मजदूरी की है, बड़ी बड़ी मुलाजमतें की हैं, लेकिन पैसा जमा ना होता। फिर एक इंतहाई दरवेश बंदा जो मुझे एक अच्छा लगता था, बज़ाहिर उसके मैले कचैले कपड़े होते थे, नाखन बड़े हुए, बाल उसके, दाढ़ी मतलब बेढंग बेतरतीब, लेकिन मैं गुजरता तो मुझे एक रूहानियत का एहसास होता। तो कभी कभी मैं उसको 1 रुपया दे देता। मैं पुरानी बात कर रहा हूँ, 1 रुपया मुझे मिलता नहीं था उस दौर में जब मैं उसे दे दिया करता। तो उस बंदे ने अल्लाह के एक दिन मुझे खुश होकर एक अमल बताया। कहने लगा, जो बंदा एक अमल करे बाकी सारे छोड़ दे बेशक, लेकिन यहां पर मैं ये नहीं कहूंगा कि छोड़ दो, मैं ये नहीं कहता, बल्कि करो। जितना अमल मांगोगे रब से, रब अता करता है। रब आपकी मतलब इबादतों का, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह उस समद है जी, अल्लाह समद है, अल्लाह बेनियाज है। तो उस दुर्वेश ने मुझे अमल बताया। कहने लगा कि जिंदगी में कभी तुम्हें वज़ाइफ की जरूरत नहीं होती, सिर्फ एक चीज का गौर रखना। अच्छा, मैं एक बात आपको बताऊं, वो बोला भी नहीं करता था, पहली बार बोला भी मुझी से, हमने जब देखा वो खामोश। लेकिन याद रखें, कहने लगा कि हमेशा, ठीक है, हमारे खासकर ये जो बर्रे सगीर है, पाक व हिंद, इसके लोग तो ज्यादा हैं ये कि अपने आप को बड़ा मोमन पखबाज समझते हैं और दूसरों के लिए जज बन जाते हैं कि भाई फैसला है, ये बंदा जहन्नमी है, ये बंदा। कहने लगा, कभी अल्लाह की मखलूक को बुरा ना कहना, ना बुरा करना और ना ही बुरा सुनना। एक अमल ये जब तुम कर लोगे तो ये वजीफा जो है, अल्लाह का एक नाम है, 2 नाम अल्लाह के, ये ऐसे इसमें आज़म है कि आपको जिंदगी में कभी ना तंगदस्ती मिलेगी ना भूख मिलेगी। फिर मैंने वो अमल किए। आज वो दौर है कि मैं बैठ के, मेरा अल्लाह पाक सिस्टम चलाता है बैठ के। लोग रुल गए हैं नौकरियों के लिए, लोग रुल गए हैं कारोबार के लिए, लोग परेशान हो गए हैं कि मालिक कायनात कोई सबब लगे। तो वही चीज़ जो मेरे साथ हुई, मैं कहता हूँ अल्लाह ताला आपके साथ भी करे। तो एक अमल है जो आप, ये मैं वीडियो में बार बार इस तरफ देखता हूँ और कुछ उठाता हूँ, ये मेरी डायरी होती है। ये डायरी मैं 1 करोड़ रुपए की भी नहीं देता किसी को। इसमें ज़िंदगी के मेरे राज लिखे हुए हैं, ऐसे ऐसे राज हैं कि यकीन करें, मैंने जिसको कोई ये राज इसमें से दिया ना, है जी, जिसको भी मैंने ये राज दिया, अल्लाह पाक ने उसको कामयाब कर दिया अगर वो अमल करे तो ये वजीफा करने वाला लाखों नहीं करोड़ों में खेलता है जी। ये खास मैं आपको राज एक देने लगा हूं। ये वजीफा करने के लिए एक शर्त आपको पूरी करनी पड़ती है कि मखलूके खुदा के लिए ना बुरा करो, ना बुरा कहो, ना बुरा सुनो। याद रखिएगा मेरी बात। इंशाल्लाह जो लोग मुझे कहते हैं ना कि हमारी औलाद नहीं हो रही, अल्लाह लड़का दे दे, ठीक है। अब ये अमल लड़के के लिए तो नहीं है,
لیکن اس میں ایسی روحانیت ہے کہ آپ کی مرادیں اللہ پوری کرتا ہے. دیکھیں نا, آپ کوئی بندہ ہے وہ کہتا ہے ہمیں لڑکیاں ہی لڑکیاں, لڑکا نہیں ہے, تو لڑکا ہو تو وہ آپ کی مراد ہے کہ نہیں دلی. اسی طرح کئی لوگ ہیں جن کے نہ لڑکی ہے نہ لڑکا ہے, وہ بیچارے اب کیا کریں. یعنی زندگی میں کبھی نہ برا کہو, نہ برا سنو, اور نہ ہی برا سمجھو اس کو. پھر آپ کا یہ وظیفہ اس طرح کٹ کرے گا. اللہ تعالیٰ خیر کرے. اب میں آپ کو عمل بتاتا ہوں, لیکن گزارش ہے, یہ خاص عمل ہے, اس کی عمل اجازت کے لیے کوئی آپ کو دھیلا پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, میں اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہوں. ہاں, ہماری جو دل جوئی کے لیے آپ ایک لائک کر دیں, ایک لائک ضروری ہے, یہ کر دیجئے, اور ایک کمنٹ کیجئے تاکہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے. چینل پر نئے ہیں تو کیا کریں, سبسکرائب بھی کریں, اور یہ بیل نوٹیفکیشن نظر آ رہا ہے یہ بھی دبا لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملتی رہے. لو جی دوستو, یاد رکھیں کہ ایک وظیفہ ہے یا وہاب. یہ آپ نے, اب میں کہتا ہوں یہ کاغذ پر لکھ لیں, یا وہاب یا سمد, یا وہاب یا سمد, یا سمد بھی کہہ سکتے ہیں. اور سب سے بہتر یہ وظیفہ ہے کہ یا وہاب اللہ الصمد, یعنی تینوں نام اللہ کے آ جائیں گے. اب آپ اس طرح کریں, کاپی پر یہ لکھیں یا وہاب اللہ الصمد. دیکھیں 3 نام آ گئے اللہ کے, یا وہاب بھی آ گیا, اللہ بھی آ گیا, اور صمد بھی آ گیا. یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کا کوئی مطلب سمجھ نہیں پایا آج تک. بڑے بڑے لوگوں نے بڑی کوشش کی. اور صمد کا مطلب ہے بے نیاز, اور اللہ الصمد کا مطلب ہے اللہ بے نیاز. اسی طرح یہ عمل جو بندہ کرے گا 1000 مرتبہ, عدد یاد رکھیے گا, عدد 999 نہ ہو اور 1001 نہ ہو. یہ وہ میں عدد آپ کو دے رہا ہوں, یہ اس درویش کا بتایا ہوا عمل ہے کہ بھائی تو یہ عمل کر, لیکن اس عمل کی شرط یہ ہے کہ نہ کسی کے بارے میں برا سمجھو, نہ کہو, نہ سنو. یاد رکھیے مخلوق خدا کے جو حقوق ہیں ان کا پورا کرو. یہ آپ عمل 1000 مرتبہ پڑھیں, چلتے پھرتے پڑھیں, بیٹھ کے پڑھیں, لیکن اس میں وضو ہونا شرط ہے, اور پاکی ہونا, پاک بندے کا ہونا شرط ہے. اب تمام لوگ میری یہ بات سمجھ جائیں, جو خواتین اپنا سوال کرتی ہیں وہ بھی سمجھ جائیں کہ یہ وظیفہ پاک بازی میں کریں. اللہ الصمد, اللہ الصمد, یعنی آپ نے پڑھنا اس طرح نا, یا وہاب اللہ الصمد, یا وہاب اللہ الصمد, یا وہاب اللہ الصمد. یہ عمل 1000 مرتبہ کریں. اگر صبح کو کریں, کچھ لوگ صبح کی نماز نہیں نہ پڑھتے, تو دن کو تو اٹھتے ہیں نا 10 بجے 9 بجے, کوئی ایسا تو نہیں ہوگا جو 11 بجے سے بھی گیا ہو, ہے جی. ویسے ہمارے پاکستانی ہے تو اسی طرح کے ہیں, انڈین بھی اسی طرح کے ہیں, ایک ہی قوم ہے تقریباً. تو سب سے جو بیسٹ طریقہ کار ہے وہ نماز فجر کے بعد. نماز فجر جس نے ادا کر کے یہ عمل کیا نا, وہ اس طرح, یہ دیکھیں یہ اس طرح عمل ہوتا ہے اس پر. اللہ کی ذات اس پر ایسے کرم فرماتی ہے کہ آپ دنوں میں دیکھتے ہو کہ اللہ پاک اسے لاکھوں نہیں کروڑوں میں کھلا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ, یعنی کہ دیکھیں عمل کیا ہے بھئی, کسی کا برا نہ چاہو, ایک کسی سے ساتھ نہ چاہو تو نہ کرو. یہ نہیں کہ ہم برا نہیں چاہتے جا کے برا کر دیں, نہیں ایسے نہیں. اور سنو بھی نہ, یہ غیبت ہے. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ جو غیبت کرتا اور سنتا ہے وہ سمجھ لو کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. استغفر اللہ. اللہ پاک ہمیں اس عمل پر توفیق دے کہ ہمیں غیبت نہ کرنے کا موقع ملے, نہ سننے کا. نہ برا سنو, نہ ہی برا کرو, اور نہ ہی برا دل میں تصور کرو. آپ اچھا گمان رکھو, بس پھر آپ کا یہ وظیفہ جو ہے یا وہاب اللہ الصمد, یا وہاب اللہ الصمد, اس طرح کام کرے گا. سب سے بہتر ٹائم صبح فجر کی نماز کے بعد ہے, نہیں تو 9 بجے 8 بجے جب اٹھتے اس کے بعد کرو. یہ عمل جو بندہ 41 دن کرتا ہے اس کے سامنے سارے نظارے آ جاتے ہیں کہ ہاں بھائی ہم نے کس لیے یہ عمل کیا تھا, اور یعنی ہو گیا, اللہ نے کر دیا, کن ہو جا اور فیکون, وہ ہو گیا. تو دوستو یہ عمل کریں, انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.